वेलकम बैक। कराची से खबर है जहां पे राशिद मिन्हास रोड पर शॉपिंग मॉल में लगने वाली आग ने 9 कीमती जानें निगल ली। इमारत से 50 से ज्यादा अफराद को रेस्क्यू किया गया। आग पर 4.5 घंटे बाद काबू पा लिया गया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक इमारत की बालाई मंजिल पर दफातर थे जिनमें लोग नाइट शिफ्ट में काम कर रहे थे। चीफ फायर ऑफिसर इश्तियाक अहमद ने बताया कि इमारत में आग बुझाने के आलात नहीं थे। हंगामी सूरत हाल में इमारत से निकलने के लिए भी कोई रास्ता नहीं। शॉपिंग मॉल की बालाई मंजिल पर निजी दफातर कायम है। दूसरी से 5वीं मंजिल तक नुकसान पहुंचा है। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन डायरेक्टर केएमसी अनवर बलोच का कहना है कि इंतजामिया ने मेन गेट से गलत डायरेक्शन दी। रेस्क्यू सिंध हुकाम का कहना है हमारी टीमें 6:45 बजे ही पहुंच गई थी। ये पूरा मॉल जो है सेंट्रल एसी है और ना यहाँ पर कोई एग्जिट है, ना यहाँ फायर फाइटिंग का कोई सिस्टम लगा हुआ है, ना कोई अलार्म सिस्टम लगा हुआ है। डे और नाइट जहाँ पर इनके ऑफिसेज काम कर रहे हैं तो इनको सारा सिस्टम लगाना चाहिए था, कुछ भी मौजूद नहीं है। आग लगने की सूरत में यहाँ फुल अंधेरा हो गया, लाइट पूरी बंद हो गई। अब अंदर जाने का रास्ता नज़र नहीं आ रहा। चौकीदार कोई मौजूद नहीं था सब तरीके से, बाद में चौकीदार वगैरह आए। अब जो लोग अंदर थे वो उतनी देर सर्वाइव कर सकते थे जितनी देर तक उनकी सांस वो ले सकते थे। कि सबसे बड़ी ये है कि यहाँ की इंतजामिया ने जो डायरेक्शन हमें दी है मेन गेट से दी है, उस साइड की हमें नहीं दी, लिफ्ट साइड की, कि वहाँ से क्या उनके एक्सेस है या नहीं। बहरहाल बाद में हम वहाँ पर पहुँच गए और आग की जो कंडीशन थी उस वक्त तो काफ़ी तेज़ थी, लेकिन उसके बाद जो हमारे लोगों ने काम की उसको बिल्कुल खत्म कर दिया। 6:30 बजे करीब हमें सेंट्रल कमांड एंड कंट्रोल पे कॉल रिसीव हुई थी और 6:45 बजे करीब हमारी टीम जो है यहाँ पर उन्होंने रेस्पॉन्ड किया। धुआं भी था, अंधेरा भी था और इन सारी मुश्किलात में क्योंकि जो इस वक्त हमारी टीम ने जब उनको रिस्पॉन्ड किया तो उनके पास सारे आलात मौजूद थे और उन आलात को इस्तेमाल करते हुए हमने वहाँ पर सर्च अभी तक चल रहा है और विक्टिम्स वहाँ से अंदर से विक्टिम्स को निकाला भी गया। कराची में गुलिस्तान जौहर राशिद मिन्हास रोड पर वाक़े मॉल में आग लगने के बाद इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ये जानते हैं हमारे नुमाइंदे अफजल खान से। देखिए, राशिद मिन्हास रोड पर शॉपिंग सेंटर में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया है और कूलिंग का अमल जारी है। 6 मंजिला इमारत है जिसके छत के ऊपर जो जनरेटर रखे हुए थे उसके अंदर अचानक आग भड़क उठी और उसने देखते ही देखते बिल्डिंग को अपनी लपेट में ले लिया। मुतादिद अफराद दम घुटने के बाइस बेहोश हुए। ऑपरेशन के दौरान तकरीबन 48 अफराद को यहाँ से रेस्क्यू किया गया था, जिनमें मुतादिद अफराद सीढ़ियों से गिरकर जख्मी हुए थे या धुएं के बाइस दम घुटने की वजह से बेहोश हो गए थे। बिल्डिंग के अंदर कोई इमरजेंसी एग्जिट गेट नहीं था। बिल्डिंग के अंदर आग बुझाने के आलात मौजूद नहीं थे। इस वक्त बिल्डिंग के अंदर कोई शख्स मौजूद नहीं है, लेकिन अस्पताल के अंदर जो लोग ज़ेरे इलाज थे उनमें से बताया जा रहा है कि मुतादिद अफराद जांबक हो गए हैं, जबकि कुछ अफराद जख्मी हैं जिन्हें तिब्बी इमदाद फराहम की जा रही है। जी, दीगर खबरें शामिल करते हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने रियासत मुखालिफ तकारीर केस में मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी है। मरियम औरंगजेब आज भी अदालत में पेश न हुई, जिस पर अदालत ने नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए। गुज़िश्ता समाअत पर भी मरियम औरंगजेब पेश न हुई थी, जिस पर उनके काबिले जमानत वारंट जारी किए गए थे। अदालती हुक्म के बावजूद परवेज इलाही की गिरफ्तारी का केस लाहौर हाई कोर्ट ने एसएसपी ऑपरेशंस इस्लामाबाद को तौहीन अदालत का नोटिस जारी करते हुए 18 दिसंबर को तलब कर लिया है। अदालत ने कहा कि एसएसपी जाती हैसियत में या वकील के जरिए पेश हो। परवेज इलाही की गिरफ्तारी पर अदालत ने आईजी इस्लामाबाद को तलब किया था। आईजी की अदम पेशी पर वारंट गिरफ्तारी जारी करके एसएसपी ऑपरेशंस को तामील का हुक्म दिया, लेकिन एसएसपी ऑपरेशंस ने भी अदालती अहकामात पर अमल दरामद नहीं किया। मरी में चहलकदमी करने वालों को इलेक्शन वाले दिन गश पड़ेंगे। गश और अश का मुकाबला होगा। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद कहते हैं इनके लिए 2/3 अक्सरियत साबित करना मुश्किल होगा। मईशत सवालिया निशान बन गई है। 12 अप्रैल से 12 मई तक तो मैं किर्गिस्तान गया हुआ था। लेवल प्लेइंग फील्ड आज भी नहीं है। अगर होती तो नवाज शरीफ से मुआसरत की जाती। नून लीग के जावेद लतीफ कहते हैं पहले तो हम समझते रहे बिलावल भुट्टो मुखालिफ सियासी जमातों के अकाबरीन को कह रहे हैं, मगर आसिफ अली जरदारी की गुफ्तगू से लग रहा है बिलावल अपने घर से मुतालिक गुफ्तगू कर रहे थे। नून लीग पंजाब में स्वीप कर रही है। सिर्फ एक चीज की लॉबिंग हो रही है कि नवाज शरीफ वजीर आजम बने। साबिक अपोजिशन लीडर राजा रियाज कहते हैं अदम एतमाद से 2 माह पहले नून लीग से मुज़ाकरात में सब तय हुआ। शहबाज शरीफ ने जो वादा किया पूरा किया। आइंदा कौमी हुकूमत बनानी ही पड़ेगी। दहशतगर्दों के अलावा पीटीआई वाले भी कौमी हुकूमत का हिस्सा हो सकते हैं। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का कोई वोटर नजर नहीं आ रहा।
ایک چیز کی لابنگ ہو رہی ہے کہ میاں نواز شریف انشاءاللہ وزیر اعظم پاکستان بنیں گے. مسلم لیگ نون پنجاب میں اس وقت سویپ کر رہی ہے. نیشنل گورنمنٹ بنانی پڑے گی, اس کے بغیر پاکستان کا فائدہ ہی نیشنل گورنمنٹ میں ہے. پی ٹی آئی اس وقت بہت مشکلات میں ہیں, ان کے امیدوار ہی نہیں ہیں, جو تھے وہ سارے چھوڑ گئے ہیں. جو دہشت گرد ہیں وہ نہیں شامل ہوں گے, جو باقی اگر ان کا کوئی آدمی جیت گیا تو اگر وہ اس الائنس میں آنا چاہے تو ہمیں کوئی. میاں شہباز شریف صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے جو وعدے کیے تھے وہ وعدے وہ پورے کر رہے ہیں. کچھ ہمارے گروپ میں جیسے لوگ تھے جو خود انٹرسٹڈ نہیں ہیں, کسی اور طرف جانا چاہتے ہیں, 7-8 کے قریب لوگ ہیں. عدم اعتماد سے کوئی 2 مہینے پہلے ہمارے مذاکرات ہوئے تھے. ہم نے تیہ کیا ہوا تھا کہ ہم انہیں عمران خان کو نہیں رہنے دینا, ہماری عزت نہیں کرتا, اس کا سیکرٹری ہمارا فون نہیں سنتا. یہ اعظم خان فرعون بنا ہوا تھا. پی ٹی آئی میں شاہ محمود قریشی اور اسد عمر تھے, یہ ان کو لفٹ نہیں کراتا تھا. عمران خان میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ کسی میٹنگ میں اس کو بیل دے کے بلا لے کہ او ادھر میٹنگ میں بیٹھو. اس وقت ہمیں یہ پتہ چلا تھا کہ ایک جرنیل کے ذریعے ہم لاجز سے اٹھانے کی کوشش کی آج یا کل ہونی ہے. اسی لیے پھر ہم سندھ اپنے لاجز چھوڑ کے سندھ ہاؤس میں چلے گئے تھے. 15-16 ایم اے اٹھانا کوئی مشکل کام تو نہیں تھا. جو یہ عمل نہیں ہوا اس کا مطلب یہی ہے کہ ہاتھ کھینچ لیا گیا تھا. اگر ہم ووٹ ڈالے تو ہماری نشستیں ختم ہو جائیں گی, تو ہم اس کے لیے بھی تیار ہو گئے تھے اور اسمبلی کے اندر چلے گئے تھے. لیکن پھر خود میاں شہباز شریف صاحب نے منع کیا کہ ان کے ووٹ نہ ڈلوائیں. راول صاحب ابھی زرداری صاحب سے سیکھ رہے ہیں, اور زرداری صاحب پرانے منجے ہوئے سیاستدان ہیں. ایک کی ڈیوٹی ہوتی ہے آگ لگانا, ایک کی ڈیوٹی ہوتی ہے آگ بجھانا. اہم خبر دیں گے آپ کو. صدر عارف الوی کو کام سے روکنے اور عہدے سے ہٹانے کی سپریم کورٹ میں درخواست دائر. صدر عارف الوی نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا. درخواست کے متن میں مزید کہا گیا ہے کہ عارف الوی نے صدر مملکت کے عہدے کی تصحیح کی. صدر پوری قوم کا ہوتا ہے, نہ کہ صرف ایک سیاسی جماعت کا. عارف الوی نے صدارتی دفتر کو پی ٹی آئی کی سیاسی سرگرمیوں کے لیے وقف کر رکھا ہے. عارف الوی صدر کے عہدے کا غلط استعمال کر کے غیر آئینی اقدام کے بھی مرتکب ہوئے. صدر نے اپنی آئینی ذمہ داری سے بھی پہلو تہی برتی ہے. عام انتخابات کی تاریخ دینا صدر کا کام تھا, لیکن انہوں نے تاریخ نہیں دی. صدر غیر قانونی طور پر اسمبلی کی تحلیل کے بھی مرتکب ہوئے. صدر نے آئین کے آرٹیکل 5 کے تحت آئین پر عملداری کو یقینی نہیں بنایا. عارف الوی کو بطور صدر کام کرنے سے روکا جائے, درخواست میں استدعا کی گئی ہے. مزید کہا گیا ہے کہ صدر کے خلاف آئین قانون کی خلاف ورزی کرنے پر کارروائی عمل میں لائی جائے. صدر کے خلاف درخواست آئین کے آرٹیکل 184 کی شق 3 کے تحت غلام مرتضیٰ نے دائر کی. صدر اور وزارت قانون کو درخواست میں فریق بنایا گیا ہے. خبریں اور بھی شامل کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. غزہ کی بات کرتے ہیں, جہاں پہ جنگ میں وقفے کا دوسرا روز ہے. آج بھی حماس اور اسرائیل فورسز میں قیدیوں کو رہا کریں گے. عرب میڈیا کے مطابق آج رہا ہونے والے اسرائیلی قیدیوں کی فہرست فراہم کر دی گئی ہے. اسرائیل کے وزیر اعظم ہاؤس نے تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ آج شام میں مزید 13 اسرائیلی قیدیوں کو رہا کیا جائے گا. اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا کہ تمام یرغمالیوں کی واپسی کے لیے پرعزم ہیں اور یہی جنگ کا ہدف ہے. اسرائیلی وزیر دفاع نے کہا کہ ہم نے ایک اہم پہلا قدم اٹھایا ہے, ہم یہ سلسلہ جاری رکھیں گے. حماس کا کہنا ہے کہ اگر اسرائیل تمام فلسطینی قیدیوں کو رہا کرتا ہے تو ہم تمام گرفتار اسرائیلی فوجیوں کو رہا کرنے کے لیے تیار ہیں. حماس نے جنگ بندی کے پہلے دن 13 اسرائیلی, 11 تھائی اور 1 فلپینی شہری کو رہا کر دیا, جبکہ اسرائیل نے 39 فلسطینی رہا کیے ہیں. ہلال احمر کا کہنا ہے کہ رفح کراسنگ کے ذریعے امداد کے 196 ٹرک پہنچ چکے ہیں. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے آواز نیوز.